आदाब, नमस्कार, सलाम अलैकुम। शिया कौम न्यूज़ बुलेटिन में सालेहा रजवी आपके लिए इस हफ्ते की अहम खबरें लेकर हाजिर हुई हैं। विवरण पसंद के मद्देनजर आलम इस्लाम की तवील खबरों का जखीरा पेश खिदमत है। गाजा के अस्पताल पर वहशियाना बमबारी, 800 फिलिस्तीनी शहीद। गाजा के अस्पताल पर इजरायली बमबारी के खिलाफ ईरानी अवाम आधी रात को सड़कों पर निकल। हमास सरबराह के घर पर भी बमबारी। हमास के सरबराह इस्माइल हानिया के घर पर इजरायली फोर्सेस ने फिजाई हमला किया। खाना काबा में फिलिस्तीनियों के लिए रकत आमीज दुआया प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। तेहरान की रैली में नेतन्याहू की अलामती गिरफ्तारी। मजलूम फिलिस्तीनी अवाम की हिमायत में तेहरान में एक बड़ी रैली निकाली गई। फिलिस्तीन की हिमायत में इराकी अवाम ने मुजाहिरा किया। फ्रांस में फिलिस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती के लिए हजारों लोग सड़कों पर निकल आए। अब खबरें तफसील से। गाजा के अस्पताल पर वहशियाना बमबारी, 800 फिलिस्तीनी शहीद। कुद्स की गाजिब सहूनी और जाबिर सहूनी हुकूमत के जंगी तैयारों ने अब से चंद घंटे कबल गाजा शहर के एक अस्पताल को निशाना बनाया, जिसमें तिब्बी अमला, मरीज और जख्मी होने वाले 800 से ज्यादा आम शहरी शहीद हुए हैं। फारस खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक फिलिस्तीनी वजारत सेहत का कहना है कि इजरायली तैयारों ने गाजा के अस्पताल अल मदानी को निशाना बनाया, जिसमें 500 से ज्यादा फिलिस्तीनी शहीद हुए हैं, जबकि मुकामी जराये का कहना है कि 800 से ज्यादा अफराद शहीद और सैकड़ों जख्मी हुए हैं, जिनमें से मुतअद्दिद अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है और शहादतों में मजीद इजाफा होने का खदशा पाया जाता है, जबकि बाज़ जराये का कहना है कि शहीद होने वाले अफराद की तादाद 1000 से ज्यादा है। रिपोर्ट के मुताबिक बैतुल मुक़द्दस पर काबिज फौज की इस अस्पताल पर बमबारी के नतीजे में अब भी सैकड़ों अफराद मलबे तले दबे हुए हैं। फिलिस्तीनी वजारत सेहत के तर्जुमान ने कहा है कि इस हमले के नतीजे में हजारों अफराद बेघर और सैकड़ों तिब्बी अमले शहीद हुए। उन्होंने आलमी बिरादरी से फौरी तौर पर गाजा में तिब्बी इमदाद के लिए महफूज रास्ता दिए जाने का मुतालबा किया। उनका मजीद कहना था कि गाजा की पट्टी में अल-शफा क्लिनिक की बिजली भी मुकम्मल तौर पर मुनक़ता कर दी गई है। फिलिस्तीन की वजारत सेहत ने इससे पहले खबरदार किया था कि बिजली की फराहमी मुअत्तल और ईंधन खत्म होने की वजह से गाजा के अस्पताल अमली तौर पर बंद होने के करीब पहुंच गए हैं। हमास के प्रेस ऑफिस की जानिब से मंगल के रोज जारी किए गए आदात और शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 11 रोज के दौरान इसराइल की वहशियाना बमबारी में 4000 से ज्यादा फिलिस्तीनी शहीद और 11000 के करीब जख्मी हो चुके हैं। गाजा के अस्पताल पर इजरायली बमबारी के खिलाफ ईरानी अवाम आधी रात को सड़कों पर निकल आई और गाजिब सहूनी हुकूमत के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगाए। दारुल हुकूमत तेहरान में सबसे बड़ा अवामी एहतजाजी मुजाहरा फिलिस्तीन स्क्वायर पर हुआ। गाजा के अल मदाइन अस्पताल पर काबिज सहूनी हुकूमत के वहशियाना हमले के बाद ईरान में अवामी एहतजाज और मुजाहिरों का सिलसिला आधी रात से शुरू हो गया और ईरान के मुख्तलिफ शहरों में जुमला रिशद और तेहरान के अवाम सड़कों पर निकल आए। दारुल हुकूमत तेहरान में सबसे बड़ा अवामी एहतजाजी मुजाहिरा फिलिस्तीनी स्क्वायर पर हुआ। इस मौके पर ईरान की फिजा अल्लाहु अकबर, इजराइल मुर्दाबाद, अमेरिका मुर्दाबाद, फिलिस्तीन जिंदाबाद और इस्तकामती महाज जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारों से गूंज उठी। मुजाहिरीन के हाथों में प्ले कार्ड और बैनर थे, जिन पर गाजा के निहत्थे और मजलूम बच्चों, औरतों और अवाम के हक में नारे दर्ज थे। दूसरी जानिब यमन, तुर्किया, कतर, पाकिस्तान और मिस्र समेत कई ममालिक ने गाजा के अल मदाइन अस्पताल पर काबिज सहूनी हुकूमत के वहशियाना हमले की मजम्मत की, जबकि तुर्किया और यमन के अवाम ने एहतजाजी मुजाहरे भी किए। ईरान के तमाम छोटे बड़े शहरों में आज बरोज़ बुध सुबह 10 बजे फिलिस्तीनियों की हिमायत और इजराइल और अमेरिका से इजहार नफरत व बेजारी के लिए रैलियां निकाली गई। वाज़ेह रहे कि कुद्स के गाजिब और जाबिर सहूनी हुकूमत के जंगी तैयारों ने अब से चंद घंटे कबल गाजा शहर के अल मदाइन अस्पताल को निशाना बनाया, जिसमें तिब्बी अमला, मरीज और जख्मी होने वाले 800 से ज्यादा आम शहरी शहीद हुए हैं और शहादतों की तादाद में मजीद इजाफा बताया जा रहा है। हमास सरबराह के घर पर भी बमबारी,
دری اثنا فلسطین کی مزاحمت کا تنظیم حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کے گھر پر اسرائیلی فورسز نے فضائی حملہ کیا، جس کے نتیجے میں 14 افراد شہید ہوئے۔ فلسطین کی محکمہ صحت کے ذرائع نے بتایا ہے کہ غازہ شہر میں واقع شیخ رودان میں اسماعیل ہانیہ کا گھر تھا، جس کو اسرائیلی فورسز نے نشانہ بنایا۔ میزائل حملے کے نتیجے میں ان کی فیملی کے 14 افراد شہید ہوئے۔ ذرائع کے مطابق اسرائیلی فورسز کی کارروائی کے نتیجے میں قطر میں مقیم حماس کے سربراہ کے بھائی، بیٹے اور بھانجے کی شہادت واقع ہوئی۔ عالمی برادری کی مذمت۔ ایران، ہندوستان، پاکستان، قطر سمیت عالمی برادری نے اسرائیلی فوج کی جانب سے غزہ میں اسپتال کو نشانہ بنانے کی شدید مذمت کی ہے۔ ترکیہ، سعودی عرب، اردن سمیت کئی ممالک نے بھی اسپتال پر حملے کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے غزہ کے اسپتال پر صہیونی فوج کے بھیانک حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ مختلف ممالک میں احتجاج۔ الہلہ اسپتال پر حملے کے خلاف مختلف ممالک میں شدید احتجاج کیا گیا۔ کولمبیا نے اسرائیلی سفیر کو ملک بدر کر دیا۔ اردن میں اسرائیل کے سفارت خانے کو آگ لگا دی گئی۔ استنبول میں ہزاروں افراد نے اسرائیلی فوجل خانے کے باہر شدید احتجاج کیا۔ سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب۔ روس اور متحدہ عرب امارات نے غزہ میں اسپتال پر اسرائیلی میزائلی حملے کے بعد 18 اکتوبر کو صبح 10 بجے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس بلانے کی درخواست کی تھی۔ خانہ کعبہ میں فلسطینیوں کے لیے رقت آمیز دعائیہ پروگرام منعقد ہوا۔ مسجد الحرام میں نماز سے قبل امام کعبہ شیخ اسامہ خیاط نے اسرائیلی بمباری کے شکار مظلوم فلسطینیوں کے حق میں دعا کرائی۔ بتاتے چلے کہ عرب میڈیا کے مطابق مسجد الحرام میں امام کعبہ کی فلسطینیوں کی نصرت کے لیے کرائی گئی دعا نے آج لاکھوں زائرین کو رلا دیا۔ صحنہ خانہ کعبہ آمین سے گونج اٹھا۔ شیخ اسامہ خیاط نے دعا کرائی کہ اے اللہ مسجد اقصی کی حفاظت فرما، اے فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کے سامنے سے، پیچھے سے اور دائیں بائیں سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ تو فلسطینیوں کا حامی، مددگار، محافظ اور وکیل بن جا، اور ان کا بھی جو مظلوم فلسطینیوں کی مدد کر رہے ہیں۔ اے اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں کہ وہ مظلوم ظالموں کے ہاتھوں قتل نہ ہو جائے۔ مسجد الحرام کے علاوہ سعودی عرب کی دیگر مساجد میں بھی فلسطین کے حق میں دعا کرائی گئی، جبکہ دنیا بھر میں بالمعلوم اور مسلم ممالک میں بالخصوص اسرائیل کی ناکامی اور حماس کی فتح کی دعا کرائی گئی۔ تہران کی ریلی میں نتنیاہو کی علامتی گرفتاری۔ مظلوم فلسطینی عوام کی حمایت میں تہران میں ایک بڑی ریلی نکالی گئی۔ اس ریلی میں صہیونی حکومت کے وزیر اعظم نتنیاہو کی علامتی گرفتاری بھی دکھائی، جس کی تصویر آپ سب بھی دیکھ سکتے ہیں۔ پورے ملک اسلامی جمہوریہ ایران میں ایرانی عوام نے فلسطین کے مظاہرے عوام کی حمایت میں وسیع پیمانے پر مظاہرے کیے۔ ایرانی عوام نے فلسطین اور فلسطینیوں اور طوفان الاقصی کی حمایت میں کیے جانے والے ملک گیر مظاہروں میں، جن میں ایرانی عوام نے وسیع پیمانے پر شرکت کی، اسرائیل مرد آباد اور امریکہ مرد آباد کے فلک شکار نعرے لگائے اور فلسطینیوں کے خلاف وحشیانہ صہیونی جارحیت اور اس جارحیت میں بڑی تعداد میں مظلوم فلسطینیوں کے کیے جانے والے قتل عام کی شدید مذمت کی۔ ایران کی فضا فلسطینی عوام کی حمایت اور غاصب صہیونی حکومت کے خلاف نعروں سے گونج اٹھی۔ ایران کی دارالحکومت تہران سمیت مختلف شہروں میں ریلیاں نکالی گئی، جن میں فلسطینی عوام سے بھرپور یکجہتی کا اظہار اور غاصب صہیونی حکومت کے مظالم کی مذمت کی گئی۔ فلسطین کی حمایت میں عراقی عوام نے مظاہرہ کیا۔ فلسطینیوں کی حمایت میں بغداد میں ہونے والے مظاہروں میں ہزاروں افراد نے شرکت کی اور امریکہ اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگائے۔ فرانس میں فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ فرانس میں غزہ پہ اسرائیل کے جارحانہ حملوں کے خلاف فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پیرس میں مظاہرے کیے گئے۔ واضح رہے کہ فرانسیسی حکومت نے ایسی تمام ریلیوں پر پابندی عائد کی تھی، مگر اس کے باوجود ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ اسپیشل کوریج کیسی لگی؟ آپ ہمارے یوٹیوب چینل صالحہ رضوی کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ لیٹسٹ اپڈیٹ آپ تک فوراً پہنچ جائے۔ شکریہ، فقط و سلام۔